बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मालूमात ट्यूब के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं। वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। वही एक सिर्फ मुश्किल कुशा और हाजत रवा है। वही दुआओं को कबूल करने वाला और वही सब मखलूकात का माबूद बरहक है। और मैं ये भी गवाही देता हूँ कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आप तमाम अंबिया कुराम और रसूलों के सरबराह हैं। या अल्लाह उन पर, उनकी आल और तमाम सहाबा कुराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। मालूमात ट्यूब के प्यारे दोस्तों, माह मुहर्रम का आगाज होने वाला है। हमने ये आपसे वादा किया था कि हम माह मुहर्रम में ऐसे वज़ाइफ और बहुत सारे अज़कार भी बताएंगे जिनसे बहुत से लोगों ने फायदा उठाकर अपनी जिंदगियों को बदल डाला है। ऐसे ही बहुत सारे लोगों की कारगुजारियां भी हमारे पास मौजूद हैं जिनको सुनकर आपका ईमान ताज़ा होने वाला है। अल्लाह पाक से दुआ करें कि अल्लाह करीम हमें माह मुहर्रम की कदर करने और इस माह में अज़कार करने की तौफीक अता फरमाए। मालूमात ट्यूब के प्यारे दोस्तों, माह मुहर्रम के पहले 4 दिन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की बहुत ही ज्यादा फजीलत बयान हुई है। जो शख्स भी मुहर्रम के पहले 4 दिन रोजाना 100 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लेता है, अल्लाह पाक उस इंसान की तकदीर को बदल देता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का ये अमल आपके लिए रोजगार की परेशानी, माली मुश्किलात, घरेलू नाचाकियां, ला इलाज बीमारियां, अपना घर, अपनी सवारी, अलगर्ज कोई भी हल ना होने वाले मसले के लिए बहुत ही ताकतवर और आजमुदा वजीफा है, जो माह मुहर्रम के इन 3 दिनों में आपकी जिंदगी ही बदल कर रख देगा इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, वजीफा बताने से पहले आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम की फजीलत भी जान लें। बहुत सारे लोगों के जहन में ये बात जरूर आएगी कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ये तो छोटी सी आयत है, इसको तो हर कोई पढ़ता है, क्या इसके पढ़ने से भी कोई फायदा या कोई अजर इंसान को मिलता है? तो इसकी फजीलत और अजर पहले जान लें। इस आयत के जरिए अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल होती है। इस छोटी सी आयत में इस कदर ताकत है कि कोई आम मुसलमान इसका तस्वुर भी नहीं कर सकता। हमारे पास बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जैसी कुव्वत और ताकत होने के बावजूद अगर हम मायूस होते हैं तो ये बड़े अफसोस की बात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के बड़े फजाइल हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर एक ऐसी आयत उतरी है कि किसी नबी पर सिवाय हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ऐसी आयत नहीं उतरी। वो आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम है। हजरत जाबिर फरमाते हैं कि जब ये आयत उतरी, बादल मशरिक की तरफ छुट गए, हवाएं साकन हो गईं, समंदर ठहर गए, जानवरों ने कान लगाए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे। परवरदिगारे आलम ने अपनी इज्जत व जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज पर मेरा नाम लिया जाएगा उसमें जरूर बरकत होगी। हजरत इब्न मसऊद फरमाते हैं कि जहन्नुम के 19 दारोगों से जो बचना चाहे वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके 19 हरूफ हैं, हर हरफ हर फरिश्ते से बचाव बन जाएगा। इसी तरह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में भी 19 हरूफ हैं और वहाँ फरिश्तों की तादाद 19 है। मुसनद अहमद में है, हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सवारी पर आपके पीछे जो सहाबी सवार थे उनका बयान है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊंटनी जरा फिसली तो मैंने कहा, शैतान का सत्यानाश हो। आपने फरमाया, ना कहो, इससे शैतान फूलता है और ख्याल करता है कि गोया उसने अपनी कुव्वत से गिराया। वहाँ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कहने से मक्खी की तरह जलीलो पस्त हो जाता है।
ایک حدیث میں ہے کہ جس کام کو بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع نہ کیا جائے وہ بے برکت ہوتا ہے۔ تاریخ میں آتا ہے کہ زمانہ خشک سالی میں مصری لوگ دریائے نیل کے چڑھاوے چڑھایا کرتے تھے، جس سے طغیانی پیدا ہوتی اور ان کی مغروعات سرسبز ہو جاتی تھیں۔ یہ فعل شریعت اسلامی کے روح سے حرام تھا، پس امیر المومنین حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو معلوم ہوا، آپ نے ایک پرچے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر یہ الفاظ لکھ دیے کہ اے نیل، تیرا جاری ہونا یا بند ہونا اللہ کے حکم سے ہے، تو حکم الہی سے جاری ہو جا۔ اگر تو اپنے اختیار سے چلتا اور بند ہوتا ہے تو ہمیں تیری ضرورت نہیں۔ مصر کے ایلچیوں سے کہا کہ یہ پرچہ دریائے نیل میں ڈال دو۔ پرچہ دریائے نیل میں ڈالا گیا تو اسی وقت طغیانی کے آثار نمودار ہو گئے۔ جب اسلامی فوج بصرہ کے جنگل سے گزرنے لگی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے خون خوار جنگلی جانوروں کی شکایت کی گئی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک پرچے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ کر یہ الفاظ لکھ دیے کہ اے جنگل کے باسیوں، یہ فوج اللہ کے نام کی سربلندی کے لیے آگے بڑھنا چاہتی ہے، تم بھی اللہ کی مخلوق ہو اور اس فوج کو گزرنے کا راستہ دو۔ صحابہ کرام نے علل صبح دیکھا کہ تمام جنگلی جانور ایک قطار بنا کر جنگل کو چھوڑ کر جا رہے ہیں اور آنا فانا جنگل کو خالی کر دیا۔ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم اس میں اعظم کی تاثیر رکھتی ہے۔ روم کے بادشاہ کا ایک ایلچی حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے پاس آیا اور کہا کہ بادشاہ وقت کے سر میں ہر وقت درد رہتا ہے، آپ کوئی علاج بتائیں۔ آپ نے اسے پہننے کے لیے ایک ٹوپی دی۔ روم کے بادشاہ نے دیکھا کہ ٹوپی پہننے پر سر درد ٹھیک ہو جاتا ہے، اتارنے پر پھر ویسا۔ وجہ کیا ہے؟ ٹوپی کھولنے پر بادشاہ کو پتا چلا کہ اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم سلا ہوا ہے۔ بادشاہ روم حضرت علی کرم اللہ وجہہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور مسلمان ہو گئے۔ اب ماہ محرم کے حوالے سے اس کے کچھ وظائف بھی سن لیجئے۔ جو شخص بسم اللہ الرحمن الرحیم کو محرم کے پہلے 3 دن 100 مرتبہ بعد نماز عصر پڑھتا ہے، پھر اس کا جو بھی مقصد ہو انشاءاللہ اس کا مقصد انہی دنوں میں پورا ہو کر رہ جاتا ہے، چاہے وہ پہاڑ جتنا بڑا مقصد ہی کیوں نہ ہو، انشاءاللہ وہ پورا ہو کر رہے گا۔ محرم کے ان 3 دنوں کے اندر جو بہن بھائی بسم اللہ الرحمن الرحیم کو 10 بار لکھ کر اپنے پاس رکھے تو لوگوں کے دلوں میں اس کی عظمت و عزت ہوگی، اس سے بدسلوکی نہ کر سکے گا۔ جو شخص محرم کی پہلی تاریخ کو 100 مرتبہ پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ پر لکھ کر اپنے پاس رکھے، ہر طرح کی آفات و مصائب سے محفوظ رہے گا۔ سونے سے پہلے 21 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں تو چوری اور شیطانی اثرات سے اور اچانک موت سے محفوظ رہے گا۔ کسی ظالم کے سامنے 50 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جانے سے اللہ تعالیٰ اس کو مغلوب کر کے اس کو غالب کر دیں گے۔ ماہ محرم کے پہلے 3 دنوں میں 101 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کاغذ پر لکھ کر کھیت میں مخصوص جگہ دفن کر دیں تو کھیتی تمام آفات سے محفوظ رہے گی اور اس میں برکت ہوگی۔ جس عورت کے بچے زندہ نہ رہتے ہوں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 61 مرتبہ لکھ کر تعویذ بنا کر اپنے پاس رکھے تو بچے محفوظ رہیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وظیفہ تمام وظائف کا سردار ہے۔ یہ قرآن مجید کی کنجی ہے۔ قرآن مجید میں 114 مرتبہ لکھا ہوا ہے، اس کے 19 حروف ہیں، لہذا 114 مرتبہ روزانہ ما اول و آخر درود شریف کے 19 دن تک پڑھیے۔ شوگر، ذیابیطس، جگر اور گردوں کے امراض سے شفا ملے گی۔ 7 دن تک روزانہ اول و آخر درود شریف 786 مرتبہ روزانہ پڑھے
تو हर हाजत पूरी होगी। तुलुए आफताब के वक्त 300 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और 300 बार दुरूद शरीफ पढ़े, रिज्क बारिश की तरह बरसेगा। कुंद जहन 786 बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पानी पर दम करके पिए तो 40 दिन में हाफजा तेज हो जाएगा। मालूमात ट्यूब के प्यारे दोस्तों, कौन कौन आज से ही नियत करता है कि माह मुहर्रम के पहले दिनों में ही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का वजीफा शुरू करेगा? अल्लाह पाक हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो आपसे गुजारिश करते हैं कि आप हमारे चैनल मालूमात ट्यूब को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। सब्सक्राइब के साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक भी करें और अपनी कीमती राय का इजहार कमेंट्स में जरूर करें। कमेंट्स में आप अपने सवालात भी हम तक पहुंचा सकते हैं। अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखे, आमीन।